बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामईन कराम, अस्सलामु अलैकुम। वैसे तो पाकिस्तान में कई तारीख़ी मसाजिद और इबादत गाहें मौजूद हैं जो अपनी तारीख़ या हुस्न तामीर की वजह से जानी जाती हैं, लेकिन शायद बहुत कम लोगों ने इस मस्जिद का जिक्र सुन रखा है जिसे बनाने में 50 बरस लग गए। नाज़रीन कराम, ये मस्जिद रहीम यार ख़ान की तहसील सादिकाबाद की मरकज़ी शाहराह पर वाक़या है, लेकिन आजकल यहाँ से गुजरने वाले मुसाफिर आम तौर पर नज़दीक बनी हुई मोटरवे पर फर्राटे भरते यहाँ से गुजर जाते हैं। ताहम पुराने वक्तों में पंजाब और सिंध की सरहद के करीब वाक़ इस मस्जिद को देखने लोग दूर दूर से आते थे और यहाँ से गुजरने वाले मुसाफिर भी इस मस्जिद की ज़ियारत को लाजमी समझते थे। यहाँ भोंग मस्जिद का तज़किरा किया जा रहा है, जिसके डिज़ाइन, तर्ज तामीर और ख़ूबसूरत ख़ताती की वजह से सन 1986 में इसे आगा खान एवार्ड बराए इस्लामी फ़न तामीर भी दिया गया। लेकिन इस मस्जिद की तारीख़ क्या है और इसे मुकम्मल करने में इतनी देर क्यों लगी? एक रिवायत के मुताबिक इस मस्जिद की तामीर में इतना अरसा इसलिए लगा कि इलाके में ये बात मशहूर थी कि इसे बनवाने वाले रईस ने इस मस्जिद को अपनी ज़िंदगी के दौरान जानबूझकर मुकम्मल नहीं करवाया। ऐसा क्यों था, इसकी वजाहत इस वीडियो में बयान की जा रही है। रईस गाजी मोहम्मद का ताल्लुक अंडर्थ कौम से था जो राजपूतों की एक शाख थी और जैसलमेर और बीकानेर के इलाके पर हुक्मरान भी रहीं, जो कि आजकल दौरे हाजिर का राजस्थान है। उनके मुआरस आला मोहम्मद जिया मरहूम भोंग में अकामत गुज़ीन हो गए थे, जिन्हें मशहूर सहरवर्दी बुजुर्ग हज़रत शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी के खलीफा मुजाज हज़रत पीर मूसा नवाब से शर्फ बैत हासिल था। उनके ख़ानदान की दूसरी शाख सखर में क़याम पजीर हुई, जिसके सरबराह शेख अहमद थे। यह भी हज़रत पीर मूसा नवाब के मुरीद थे। उन्होंने अमलन फ़कीरी इख्तियार कर ली थी, चनांचे शिकारपुर, पुनु आकिल और घोटकी में उनकी दरवेशी का सिलसिला अब भी कायम है। क़याम पाकिस्तान के वक्त उस ख़ानदान के सरबराह रईस गाजी मोहम्मद थे। दौलत और शरवत और जाओ हशमत के बावजूद वो सादा ज़िंदगी गुजारने के कायल थे। बेशुमार ज़रई अराजी उनकी मलकियत थी। वो फर्स्ट क्लास ऑनररी मजिस्ट्रेट भी रहे। वो बहावलपुर दरबार में कुर्सी नशीन रहे और बहावलपुर की पहली असम्बली के क़याम से ही सियासत के मैदान में मौजूद रहे। लेकिन इन तमाम एजाज़ात के बावजूद जो इम्तियाजी वस्फ़ उनकी शख्सियत को नुमाया करता था, वो उनका मजहबी जज्बा, अल्लाह और पैगम्बर इस्लाम की खुशनुदी को हर हाल में मुकद्दम समझना था। उन्हें दीनी कामों में बेहद दिलचस्पी थी और रिवायत के मुताबिक यतीमों, बेवाओं और गरीबों की इमदाद और सरपरस्ती का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते थे। भोंग मस्जिद जिस मकाम पर तामीर हुई, वहाँ पहले भी एक मस्जिद मौजूद थी। रईस गाजी मोहम्मद ने उस मस्जिद के सामने एक महल तामीर करवाया था, जहाँ रईस साहब के दोस्त खसूसन अमीर बहावलपुर नवाब सादिक मोहम्मद खान क़याम कर सकें, शिकार करें और दरिया के किनारे सैर का लुत्फ़ उठाएं। एक दिन जब रईस गाजी मोहम्मद उसी मस्जिद में नमाज अदा कर रहे थे तो उन्हें एहसास हुआ कि महल की शान शौकत मस्जिद से बढ़ गई है। उन्होंने उसी वक्त इस्तग़फ़ार किया और मस्जिद के मकाम पर तकरीबन दुगने रकबे पर एक नई मस्जिद तामीर करने का फैसला किया। याद रहे कि यह सन 1932 के लगभग की बात है। मस्जिद की तामीर में मसरूफ़ कारीगरों के क़याम ताम का इंतज़ाम भोंग में ही किया गया था। उन कारीगरों को बहुत सी मुराद भी हासिल थीं। तब सादिकाबाद से भोंग तक मुनासिब ज़राए नकलो हमल मौजूद ना थे, ना ही पुख्ता सड़क थी, लिहाजा भारी मशीनरी और तामीराती सामान सादिकाबाद रेलवे स्टेशन से भोंग तक तकरीबन 20 किलोमीटर कच्चे रास्तों पर बैलगाड़ियों और ऊँटों पर लाद कर लाया जाता था। मस्जिद की तामीर के लिए कोई बाकायदा नक्शा नहीं बनाया गया था। रईस गाजी मोहम्मद के ज़हन में महज एक खाका था जिसके मुताबिक तामीर का आगाज़ किया गया। रईस गाजी मोहम्मद मुख्तलिफ ममालिक में जाते, वहाँ की मसाजिद देखते और जो चीज़ पसंद आ जाती उसके मुताबिक मस्जिद की तामीर में तब्दीली करवाते रहते थे। इस तरह मस्जिद के डिज़ाइन में कई बार तब्दीली की गई और कई हिस्सों को दोबारा नए सिरे से तामीर किया गया। तामीर में इतना अरसा इसलिए लगा कि इलाके में ये बात मशहूर थी कि रईस गाजी मोहम्मद उस मस्जिद को जानबूझकर मुकम्मल नहीं करवा रहे, क्योंकि किसी पीर फ़कीर ने उन्हें कहा है कि जब भी यह मस्जिद मुकम्मल होगी तुम्हारा इंतकाल हो जाएगा। जबकि 1975 में रईस गाजी मोहम्मद का इंतकाल हुआ तो उस वक्त भी मस्जिद के बड़े मीनार की तामीर का काम जारी था। सन 1950 में एक नए मसले की निशानदेही हुई।
سیل کی وجہ سے مسجد کی عمارت کو نقصان پہنچنے کا خطرہ تھا۔ اس خطرے کے پیش نظر تب تک بننے والی تمام عمارت کو گرا دیا گیا اور 20 فٹ بلند ایک چبوترا بنا کر اس پر نئے سرے سے مسجد کی عمارت تعمیر کی گئی۔ اس سے مسجد کی پائیداری کے ساتھ ساتھ خوبصورتی اور جلال و عظمت میں بھی اضافہ ہو گیا۔ سن 1975 میں رئیس غازی محمد کی وفات کے بعد اس مسجد کی تعمیر کا فریضہ ان کے بڑے بیٹے رئیس شبیر محمد نے سنبھال لیا، جو خود بھی درویش صفت انسان تھے اور صوبائی اور قومی اسمبلی کے رکن بھی رہے تھے۔ ان کا انتقال 2 اپریل 2021 کو کراچی میں ہوا۔ رئیس شبیر محمد کے انتقال کے بعد اب اس مسجد کا انتظام ان کے صاحبزادے اور سابق وفاقی وزیر سردار رئیس منیر احمد کے ہاتھ میں ہے۔ سن 1982 میں مسجد کی تعمیر مکمل ہوئی تو اسے شہرت ملنا شروع ہو گئی۔ دنیا بھر سے سیاح اس مسجد کو دیکھنے کے لیے آنے لگے۔ 22 دسمبر 1986 کو اس مسجد کو اسلامی فن تعمیر کے فروغ کے لیے قائم کیے گئے آغا خان ایوارڈز فار اسلامک آرکیٹیکچر سے نوازا گیا۔ اس ایوارڈ کو وصول کرنے کے لیے رئیس شبیر محمد بذات خود مراکش گئے اور پرنس کریم آغا خان کے ہاتھوں ایوارڈ وصول کیا۔ اس ایوارڈ کے ساتھ جو سند عطا ہوئی اس میں سردار رئیس غازی محمد خان کی خدمات کے اعتراف کے ساتھ ساتھ ان کاریگروں کی خدمات کو بھی خراج تحسین پیش کیا گیا تھا جنہوں نے اس مسجد میں اپنے فن کا اعجاز دکھایا تھا۔ ان کاریگروں کا حق رکھے بغیر ان کے نام پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ان کاریگروں میں حاجی رحیم بخش، مستری فیض محمد، اللہ ڈوایا، نبی بخش، حافظ انور، فیض بخش، واحد بخش، رحیم بخش، سید شاہ غلام محمود، عبد الغنی، اللہ بخش اور احمد بخش کے نام شامل تھے۔ یہ سند بھونگ مسجد میں آویزاں بھی ہے۔ بھونگ مسجد میں ایک مدرسہ، ایک لائبریری اور وہ حجرہ بھی موجود ہے جہاں رئیس غازی محمد عبادت کیا کرتے تھے۔ مسجد کا مرکزی دروازہ مشہد ایران میں امام رضا کے مزار کے صدر دروازے جیسا ہے۔ دروازے سے اندر داخل ہوں تو لاہور کے شالامار باغ کے انداز میں ایک وسیع العریض باغ ہے جس سے گزرنے کے بعد مسجد کی سیڑھیاں شروع ہوتی ہیں۔ سیڑھیاں چڑھنے کے بعد مسجد کا صحن شروع ہوتا ہے جو سنگ مرمر اور سنگ سیاہ سے آراستہ ہے، جہاں ایک وقت میں 2000 سے زائد نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ مسجد کے مرکزی گنبد پر نیلے رنگ کی ٹائلیں لگی ہوئی ہیں جن پر مینا کاری اور گل کاری کا نہایت نفیس کام کیا گیا ہے۔ عمارت کے محرابی دروازوں میں قرآنی آیات کنندہ ہیں۔ مرکزی دروازے کی محراب کے اندر نہایت نفاست کے ساتھ سیب کو تراش کر آیت الکرسی تحریر کی گئی ہے۔ تمام دروازے ہاتھی دانت کے نفیس اور باریک کام سے مزین ہیں۔ مسجد کا برآمدہ 18 ستونوں پر مشتمل ہے۔ ہر ستون کی اونچائی 8 فٹ ہے اور تمام کے تمام ایک ہی جیسے قدرتی رنگ پر مشتمل ہے۔ مسجد کی مرکزی محراب کی تزئین و آرائش میں خالص سونا، چاندی اور قیمتی پتھر استعمال کیے گئے ہیں۔ مسجد کے مرکزی ہال میں داخل ہوں تو دلکش نقش و نگار، خوبصورت گلکاری اور منفرد ڈیزائن سیاحوں کو حیرت زدہ کر دیتے ہیں۔ یہاں سندل کی لکڑی کا کام اتنی نفاست اور دیدہ ریزی سے کیا گیا ہے جس کی مثال نہیں ملتی۔ 14 اگست 2003 کو حکومت پاکستان نے سردار رئیس غازی محمد کو ان کی اس خدمت کے اعتراف میں بعد از مرگ ستارہ امتیاز کا اعزاز عطا کیا اور 12 مئی 2004 کو حکومت پاکستان نے بھونگ مسجد کی تصویر سے مزین ایک یادگاری ڈاک ٹکٹ جاری کیا جس کا ڈیزائن عادل صلاح الدین نے تیار کیا تھا۔ ناظرین کرام، اگر آپ میں سے کبھی کسی شخص نے اس مسجد کا دورہ کیا ہے تو اپنے خیالات کو کمنٹس کے ذریعے ہمارے ساتھ ضرور بیان کریں۔ انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ پاک آپ سب کے حامی و ناصر ہوں۔